जब मेरे नबी के माँ बाप को कोई काफिर कह रहा है तो मैं तो अंधा हो गया। आप लोग तो यहाँ छोटी छोटी बात के ऊपर कहते हैं कि जनाब सर तन से जुदा। तो मैंने बरेलियों को कहा था कि अब बताओ कब्र उखाड़नी है कि नहीं। हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। आज एक वीडियो जो मैं लेकर के आई हूँ उसमें मुफ्ती रशीद साहब ने, जो कि एक शायद बरेलवी तबके से हैं, मुफ्ती साहब का इंजीनियर साहब पर ये इल्जाम है कि उन्होंने इमाम अबू हनीफा, जो कि एक नेक सीरत इंसान हुआ करते थे, उनके बारे में इंजीनियर साहब ने कुछ गलत बातें अपने बयानों में की हैं। लेकिन जहाँ तक हम इंजीनियर साहब को जानते हैं कि वो बिना सबूत के कभी भी किसी के बारे में गलत बातें नहीं करते हैं। चलिए पहले इस वीडियो को देख लेते हैं और असल बात क्या है उसको जान लेते हैं। उसके बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे और वीडियो को पूरी देखने की कोशिश कीजिएगा ताकि आपको सही बात का पता चल सके। आपने इमाम अबू हनीफा के हवाले से बात की थी। क्या बात की मैंने? अभी आपने कहा था कि सही भौंक के गए वो। एक अन्नी जी पुड़िया है इमाम हनीफा ने लिखी किताब अल फिकुल अकबर, जिसमें लिखा है कि रसूलुल्लाह के माँ बाप कुफर की हालत में मरे हैं। नाऊदु बिल्लाह। हाँ, मुल्ला अली कारी ने बकायदा दिफा की है कि हमारा इमाम सही भौंक के गया था, कि हमारा इमाम सही भौंक के गया था। अब मैं पूछता हूं टीएलपी वालों से कि इमाम हनीफा की कब्र कुशाई कब करनी है? वो तो कहता था रसूलुल्लाह के माँ बाप कुफर पे मरे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिर्जा जहलमी ने इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह की तौहीन का इर्तिकाब करते हुए उनकी शदीद गुस्ताखी और बेअदबी का इर्तिकाब किया और कहा कि इमाम अबू हनीफा वो भौंकते थे या भौंके। भौंकने की निस्बत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला की तरफ करके मिर्ज़ा जहलमी ने पूरी दुनिया के अंदर करोड़ों हनफी मुसलमान जो इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला के फतवे को फॉलो करते हैं और उनके साथ मोहब्बत करते हैं, उनके जज्बात को ठेस पहुँचाई है। और यकीनन मिर्ज़ा जहलमी ने अपनी जिस कदर इसके दिल के अंदर इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह की दुश्मनी और बुग़्ज़ व दावत मौजूद था, उसका इजहार इस एक जुमले के अंदर कर दिया। रसूलुल्लाह के माँ बाप को जो काफिर कहे, बरेलवियों के नजदीक तो वो खुद काफिर है, तो मुझे फिर ये कहना चाहिए कि कुफर बोल के ये कहना चाहिए मुझे? मैंने हल्का जुमला बोला है। बरेलवियों को तो ये कीदा बताया गया ना। हम तो बरेलवियों की डॉक्ट्रिन में बात कर रहे हैं। नबी इस्लाम के माँ बाप को काफिर कहने वाला, उसका ये जुमला बकवास नहीं है तो आप बता दे क्या है, ताकि आपके बारे में भी वीडियो कैमरे में फैसला हो जाए और आपका एड्रेस भी लोगों को बता देते हैं। क्या है रसूलुल्लाह के माँ बाप को जो काफिर के, वो क्या है, बकवास कर रहा है कि नहीं कर रहा? नहीं, इसके ऊपर तो बात करेंगे। सबसे पहले मैं अपना सवाल मुकम्मल कर दूं कि अम्मार बिन यासिर के हवाले से जो है अहले हदीस जो है ये तावील करते हैं और कहते हैं कि जनाब इससे मुराद जो है वो ग्रोह के हवाले से। यार डिस्कस कर दिया ना, खत्म। देखिए सही मुस्लिम में आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे और तुम्हारे वालिदैन जो है वो जहन्नम के अंदर। आप इसकी तावील करके इसके ऊपर चचा का क्यों लगा देते हैं कि चचा के हवाले से? यार ये टॉपिक अलग हो जाएगा एक। अभी तो बात कुछ और हो रही है। बात इस वक्त हो रही है बरेलवियों की और आपने लाके अहले हदीस को तुन दिया बीच में। नहीं, बरेलवियों की नहीं, मैं इसके ऊपर काउंटर कर रहा हूं ना कि जब वो तावील करते हैं अम्मार बिन यासिर वाली हदीस। यार मसला ये नहीं है ना, बरेलवी कब तावील करते हैं कि रसूलुल्लाह के वालिदैन को कोई काफिर कहे तो वो सैयदुना ही रहेगा। तो बस बरेलवियों से मैं बात कर रहा हूं। मैं अहले हदीसों से कह रहा हूं कि तुम्हारे इमाम ने बकवास की है। पहले आप उस मुकदमे को समझें। हमारा इख्तिलाफ बरेलवियों के साथ है, उनको हम कह रहे हैं कि तुम्हारा अकीदा है कि अहले हदीस चुके नबी इस्लाम के वालिदैन को काफिर समझते हैं इसलिए गुस्ताखे रसूल है, तो तुम्हारे इमाम ने ये लिखा हुआ है, तो तुम्हारे तहत तो ये बकवास है। हम तो ये मुकदमा लड़, अहले हदीस से तो हमारा मुकदमा अलग से होगा, वो टॉपिक अलग से है। इस वक्त मैच जो है वो बरेलवियों के साथ हो रहा है इस टॉपिक के ऊपर। बजाय वक्त तो दोनों चीजें नहीं ना पैनल में लेके चली जा सकती। टॉपिक ये डिस्कस हुआ है कि इनका ये दावा है कि इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की हम तकलीद कर रहे हैं। हमने कहा था कि इमाम हनीफा की एक ही किताब हमने ढूंढी है अल फिकुल अकबर, जिसमें अकीदे लिखे हुए, इतनी सी पुड़िया है वो 15-20 सफ़ों की। उसके पहले सफ़े पे लिखा है नबी इस्लाम के माँ बाप काफिर हैं। एक किताब हमने ढूंढ के दी है, उसमें से पहला जुमला ही ये निकाला है जो, तो तुम्हारे लिए अब मुसीबत हो गई है। बताओ, तुम्हारे मुल्ला अली कारी ने इसका दिफा किया हुआ है। तो ये टॉपिक अहले हदीस का तो इसमें लेना नहीं है। अहले हदीस तो किसी खाते में ही नहीं। मैं इस हवाले से पूछ रहा था कि ये भी हमारे कॉमन इमाम नहीं है, ये चार जो है आइमा जो हैं, इसमें हमें थोड़ा मोहतात रवैया भी तो रख सकते हैं। गलत कह सकते हैं, गलत जुमला है। भाई आपका जो दिल करता है वो आपके, हम आपको कुछ नहीं कहते। आप बेशक कहें कि इमाम हनीफा ने फरमाया है ये फरमाया तो मैं नहीं, फिर क्या कहा है उन्होंने? गलत मैं तो उसको गलत कह सकता हूँ ज्यादा से ज्यादा, लेकिन मैं उनके उस स्टेटस के हवाले से मैं इस तरह के। यार मेरे नजदीक नबी इस्लाम के स्टेटस और उनके माँ बाप का स्टेटस अबू हनीफा से बहुत बड़ा है।
آپ کے نزدیک اگر ابو حنیفہ کا سٹیٹس اتنا ہو گیا ہے کہ وہ سیدہ آمنہ اور سیدنا عبداللہ کے مقابلے پہ آ سکتے ہیں، آپ کے ماں باپ کو کوئی کافر کہے، آپ کہیں کہ میں علمی اختلاف کر رہا ہوں، آپ کو کوئی کافر کہے، میرے نبی کے ماں باپ کو کافر کہتا ہے، میں اسے علمی اختلاف کہوں گا؟ تو یہ آپ کا ایمان، اگر آپ کا ایمان جو ہے وہ نچلے لیول کا ہے اور میرا حسین ابن علی کو فالو کرتے ہوئے اچلے لیول کا ہے، تو مجھے تو کرٹیسائز نہیں کیا جا سکتا۔ آپ اگر بزدل ہیں تو بزدل رہے نا، مجھے تو نا آپ گستاخ کہیں۔ علی بھائی یہ تھوڑی جذباتی نہیں ہو جاتی اگر کوئی علمی لحاظ سے یہ ہے؟ یار نبی علیہ السلام کے ماں باپ کا مسئلہ ہے نا، میرے ماں باپ کا تو مسئلہ ہی نہیں ہے نا۔ اس وقت ابو حنیفہ ورسز میں نہیں ہوں، ابو حنیفہ ورسز میرے ماں باپ نہیں ہے، رسول اللہ کے ماں باپ ہیں۔ بالکل تو میں کیا کروں؟ صحیح بات۔ حضرت عمر کی تلوار اٹھاؤں؟ یہ کروں؟ حضرت عمر کے سامنے کوئی سٹیٹمنٹ دے گا کہ نبی کے والدین ماں باپ کافر ہیں تو کیا ہوگا؟ آپ مجھے بتائیں کیا ہوگا، ایمانداری سے بتائیں۔ وہ علمی اختلاف کریں گے؟ نہیں کہیں، تو بس میں نے پہلے دعویٰ کیا تھا میرے جیسا نرم بندہ ہی کوئی نہیں ہے۔ ایسے لوگوں کی نظروں اچھا اس چیز کو انٹینسٹی کو سمجھے، جب تک آپ ایمان کے اس لیول پہ نہیں آتے آپ اس بات کو سمجھ نہیں سکتے اس کو۔ آپ میں ورسز ابو حنیفہ نہیں ہوں، نبی علیہ السلام کے ماں باپ ہیں۔ مجھے اگر قیامت کے دن چوز کرنا پڑے کہ میں نے ابو حنیفہ کو چننا ہے یا رسول اللہ کے ماں باپ کو چننا ہے، مسئلہ تو میرے امام کا ہے نا، مجھے امام حنیفہ سے کیا لینا دینا؟ میں کہتا ہوں جی سارے امام جنت میں چلے جائیں، سارے امام جہنم میں چلے جائیں، میری آخرت کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا نا۔ مجھے تو فرق پڑتا ہے کہ میں نبی علیہ السلام کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتا ہوں، ان کے ماں باپ کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتا ہوں۔ یہ میرے ایمان کا تقاضا ہے کہ میں حضور کے ماں باپ کا دفاع کروں گا، اس کے مقابلے پہ جو بھی کھڑا ہوگا انہوں لمحہ پاواں گا۔ میں اپنا ایمان بچا رہا ہوں، مجھے تو اس کی بزرگی نظر ہی نہیں آ رہی، میں تو اندھا ہو گیا نا۔ جب میرے نبی کے ماں باپ کو کوئی کافر کہہ رہا ہے تو میں تو اندھا ہو گیا۔ آپ لوگ تو یہاں چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر کہتے ہیں کہ جناب سر تن سے جدا، تو میں نے بریلویوں کو کہا تھا کہ اب بتاؤ قبر اکھاڑنی ہے کہ نہیں؟ تو دیکھیں ان کو بھی پتا تھا کہ قبر اکھڑے گی، اسی لیے انہوں نے یہ کہا کہ یہ ثابت نہیں ہے۔ ہاں ان کو پتا تھا کہ بات ٹھیک کر رہا ہے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ جو تم نے بات کی ہے غلط کی، انہوں نے کہا کہ اس سے ثابت ہی نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اس نے مان لیا چھوٹو نے کہ اگر ثابت ہو تو باقی بکواس کر کے گیا، بھاگا اسی لیے۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ۔ اس لیے میں نے آپ کو کہا تھا مجھ سے پوچھے، میں زندہ ہوں، میں الحمدللہ مرے ہوئے زندہ آنے والوں کی منجی اپنی زندگی میں ٹھوک کے جا رہا ہوں، اتنے محکم دلائل رکھ رہا ہوں۔ وہ جان چھڑانے کا ذریعہ یہ تھا کہ وہ یہ کہتا کہ امام حنیفہ نے یہ نہیں فرمایا، اسے پتا تھا کہ انجینئر جو بات کر رہا ہے اس کے تحت منجی ٹھکتی ہے ہمارے فرقے کی، اس لیے اس نے کہا کہ ہمارے اعلیٰ حضرت نے پہلے کہا تھا ابو حنیفہ نے ایسے نہیں کہا ہوگا۔ اب اس کے بعد اگر وہ بھاگتے ہیں اور اپنے بزرگوں سے ثابت کرتے ہیں پھر اگلی بات ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے پوچھے کہ بالفرض اگر انہوں نے کہا ہو تو کہیں گے ہاں بالکل، وہ تو بریلویوں کا عقیدہ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بڑے سے بڑا بزرگ بھی ہو اگر نبی علیہ السلام کی شان میں ذرا سے بھی گستاخی کرے، وہ کہتے ہیں اعلیٰ حضرت نے دیوبندیوں کو کافر اس لیے قرار دیا تھا، ان کا تو عقیدہ ہے۔ وہ کہتے ہیں انہوں نے کہا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ پھر میں نے کہا کہ ملا علی قاری اس نے تو دفاع کیا ہوا ہے، اب بتاؤ کہ تمہارا آگے کیا فتویٰ ہے، تم بتاؤ، مجھے چھوڑو، تم بتاؤ۔ تم نے صرف بچانے کے لیے اپنے فرقے کو، امام حنیفہ کو بچانے کے لیے یہ کہہ دیا کہ کتاب میں کسی نے ڈال دیا تھا، اور ملا علی قاری تو اس کے دفاع کے اوپر پوری کتاب لکھ کے گیا ہوا ہے۔ لہذا ڈاکٹرن پہ بات کریں، یہ مسئلہ اتنا نہیں ہے جذباتی طور پہ لوگوں، وہ ایک جو ہے وہ فرنٹ مین ہے مولویوں کا، وہ بھی بڑا پکا سا کہ میں انجینئر صاحب سے جو رہا ہوں۔ اللہ کے بندے تو اس طرح کی ایکٹنگ کر کے اللہ کے بندے علمی بات کر، تجھے پتہ ہی نہیں مسئلہ۔ اسی لیے دیکھیں نا یہ سب کے سب فلاپ ہو چکے ہیں۔ ایک بندہ آواز بلند کر رہا ہے، ہزاروں علماء سارے فرقوں کے مل کے اس کے آگے بند نہیں باندھ سک رہے، کیونکہ میں نے گرفت اتنی پکی کی ہے۔ ہاں تو میں نے پچھلی ویڈیوز میں بھی دعویٰ کیا ہے اللہ کے فضل سے، جس طرح موسیٰ علیہ السلام کا آسا اجدا بن کے مسلط ہو گیا تھا نا جادوگروں پہ، ہم ختم نبوت کے وہ مجاہد ہیں جو ان مولویوں کے اوپر، ان کے بزرگوں کے اوپر مسلط ہو گئے ہیں اللہ کے فضل سے۔ کھا گیا سارے، انہوں کہتے ہیں کھا گیا، پہ گیا سارے بزرگوں نے، پہ گیا۔ وہ کہتے ہیں آپ کا ایک جملہ جو ہے آپ کہتے رہتے ہیں کہ وہ لے دے گیا ان کو، یہی میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابت شاہی تھوڑا سا فیشن کے ساتھ بول دے تو بول دیتے ہیں جناب، میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابت شاہی کوئی نہیں۔ صحیح بات۔ انجینئر صاحب کی یہی بات بہت اچھی لگتی ہے مجھے کہ نہ وہ کبھی بھی سچ بولنے سے پیچھے نہیں ہٹتے ہیں، اور یہ بات بھی صحیح ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اوپر کبھی کسی کا رتبہ نہیں ہو سکتا۔ تو پھر سوچیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جنہوں نے پیدا کیا ہے ان کا رتبہ کیا ہوگا،
और ये देखिए कि और इमामों को तो आप इतनी ज्यादा इज्जत देने की कोशिश कर रहे हो, जिनकी कही हुई गलत बातें भी आपको सही लग रही हैं, और जिन्होंने हमारे लिए अपने पूरे परिवार की कुर्बानी दी, तो इनके हमारे पर इतने ज्यादा एहसान है, उनको कुत्ता, जानवर, पागल से मैच करके बयान किया जाता है और उनकी शान में गुस्ताखियों पे गुस्ताखियां की जाती हैं। तब आपसे किसी को कुछ कहते नहीं बनता है, तब उस चीज को आप बर्दाश्त करके बैठ जाते हो। आप इस बात को बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन आप किसी और से उम्मीद नहीं लगा सकते ना कि वो भी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में चाहे कितनी भी गुस्ताखियां हो रही हो तो वो बर्दाश्त करे। आपकी इस बारे में क्या राय है मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा और वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।